पुलिस के मामलात में किसी और इदारे ने जिसका ताल्लुक नहीं बनता मुदाखलत की तो फिर एहतजाज होगा, पुरअमन एहतजाज होगा और एहतजाज वहाँ होगा जहाँ होना चाहिए, वो हो या कोई और दफ्तर हो। एहतजाज होगा लेकिन किसी गमले को, किसी पत्ते को भी नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। ये एक मुत्तफ़िक़ा राय थी। जो कुछ 9 मई को हुआ, हम कहते हैं उसकी शफाफ इंक्वायरी कराई जाए। अगर कोई उसके लिए ज़िम्मेदार है, वो 30 लोग हैं, 40 लोग हैं, 50 लोग हैं, तो उनको सज़ा दीजिए। लेकिन यह मुमकिन नहीं था कि आप 20 घंटों के अंदर 10,000 लोगों को पूरे पाकिस्तान में गिरफ्तार कर लें। ये पहले से बनाई गई एक सोची समझी चाल थी। हम इस चाल के लिए चाहते हैं कि एक शफाफ जुडिशल इंक्वायरी हो ताकि पता चले कि उस दिन हुआ क्या। जो सज़ावार है, जो कसूरवार है, उसको ज़रूर सज़ा दीजिए, लेकिन इसको बहाना बनाकर आप पाकिस्तान के अवाम पर हमला नहीं कर सकते। इस हमले को हमने पहले भी पसपा किया है। 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम ने करोड़ों की तादाद में निकल कर वोट डाला, PTI को वोट दिया, इमरान खान को वोट दिया और आपकी तमाम चाल जो थी उसको शिकस्त दी। आइंदा भी ऐसा ही होगा। लिहाजा आपसे इस्तदा की जाती है कि झूठ का सहारा लेना छोड़ दीजिए। फरेब पर कायम हुकूमत पाकिस्तान को आगे लेकर नहीं जा सकती। इस एक फरेब को बचाने के लिए आपको रोज़ 10 झूठ बोलने पड़ते हैं, आपको रोज़ बर्बरियत का सहारा लेना पड़ता है। खुदा के लिए होश के नाखुन लें और ये सब कुछ करना छोड़ दें। मैं गुजारिश करूंगा अपने दोस्तों से, मलिक साहब से, विर्क साहब से, पंजोता साहब से, आप भी कुछ फरमाइए। कसाना साहब, थैंक यू। जी, आपकी जमात कौमी असेंबली में भी है, सेनेट में भी है, सूबाई सब एक सूबे में आपकी हुकूमत है। ज़ाहिर है जब तक कोई इंगेजमेंट नहीं होगी तब तक मामला दुरुस्त सबत में नहीं जाएंगे। आपके कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि हुकूमत के साथ या अदारों के साथ मामला बेहतर किए जाएँ। खान साहब ने कल एडमिशन किया कि 9 मई से पहले उन्होंने GHQ के सामने बात की थी, साहबियों के सामने ये बात की, 2 दफ़ा किया। इसके अलावा उन्होंने बन्नू वाक़े में भी पिछली समात में एक स्टेटमेंट दी थी, लेकिन केंद्रीय हुकूमत ने उसके बाद की प्रेस रिलीज जारी हुई, जिस पर कल उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा नहीं कहा था कि इसमें सिक्योरिटी फोर्स इन्वॉल्व है। तो ये सारे मामला जब तक चलेंगे, जाहिर है मामला दुरुस्त नहीं होंगे। आप नहीं समझते, आप सीनियर कानूनदान हैं, आप जैसे लोग PTI में हैं, तो क्यों नहीं इंगेजमेंट नहीं की जाती? देखिए, इंगेजमेंट के लिए हमारे दरवाजे खुले हुए हैं। हम बिल्कुल ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो कुछ मुमकिन है वो किया जाए। उसमें PTI अपना हिस्सा डालेगी, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान की मईशत के इस्तेहकाम के लिए। लेकिन हमारा कोई इसमें इस नस्बुलैन ताकत का हुसूल इस वक्त नहीं है। हम बिल्कुल ये नहीं चाहते कि हमें ताकत मिले सिर्फ इसलिए कि ताकत एक मतमा नज़र है। हम पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ ले जाना चाहते हैं और हर किस्म की माकूल बात हम सुनने को तैयार हैं। आज इस हवाले से भी मेरी गुफ्तगू हुई है, इस बात को हम आगे लेकर चलेंगे। ये कहना कि PTI बात करने को तैयार नहीं है सरासर एक इल्ज़ाम है, एक लग़्व इल्ज़ाम है। हम हर उस बात को सुनने को भी तैयार हैं और मानने को भी तैयार हैं जिसमें पाकिस्तान की फलाह हो। जहाँ इमरान खान को अगर गिरफ़्तार करना था तो पुलिस वारंट लेकर आती, उनको गिरफ़्तार करती। रेंजर्स को इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे धावा बोलकर अंदर तोड़ फोड़ करके उनको गिरफ्तार करने का कोई हक नहीं था। ये सरीहन गैर आईनी अमल था, गैर कानूनी अमल था। सुप्रीम कोर्ट भी इस हवाले से अपनी जजमेंट दे चुकी है कि बिल्कुल ये गैर आईनी अमल था। इस हवाले से अगर कोई एहतजाज करता है तो बिल्कुल बजा है वो एहतजाज। ये कोई नहीं कह सकता कि हम जो मर्जी करें, हमारे खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठेगी। लेकिन तोड़ फोड़, आतिशजनी, बिल्कुल इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं है। ना इसकी कोई हिदायत थी, ना इसका कोई मंसूबा था। लिहाजा ये इल्ज़ाम लगाना बिल्कुल लग़्व बात है कि जो उस दिन हुआ। इसीलिए हम कहते हैं कि इसकी शफाफ तहकीकात कराई जाएँ। किन लोगों ने ये काम किया उनको आप ढूंढिए, उनको पकड़िए, CCTV फुटेज कहाँ है, उनको सज़ा दीजिए। लेकिन पूरी पार्टी पे हमला करना, 10,000 लोगों को मारना पीटना, उनकी रोज़गार आपने ख़त्म की। रोज़ मेरे पास लोग आते हैं मेरे हल्के से जिनकी छोटी छोटी दुकानों को बंद कर दिया गया। कोई आटे की चक्की चलाता था, उसको तोड़ दिया गया। किसी का पिज़्ज़ा हट था, शॉप थी, उसकी एक एक कुर्सी और अवन को तोड़ा गया जाकर। ये बर्बरियत जो है किसी का हक नहीं था। हम इसीलिए कहते हैं आगे बढ़ो। बर्बरियत के ज़रिए, ज़ोर के ज़रिए, घमंड के ज़रिए ये मुल्क नहीं चल सकता। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, आपने सुप्रीम कोर्ट से भी लेकर दिया है PTI को, तो क्या ये लाजवाब चीफ जस्टिस? देखिए चीफ जस्टिस साहब की ज़ात एक बात है, सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियती बेंच दूसरी बात है। 8 जज साहिबान ने एक स्टैंड लिया, हम उसको सराहते हैं, हम उसको सलाम करते हैं।
لیکن چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے اب عمران خان صاحب اپنا موقف واضح کر چکے ہیں اور اس حوالے سے ایک درخواست بھی آج یا کل دائر ہو جائے گی اور اس کے جو مندرجات ہیں اس سے آپ کو نظر آ جائے گا کہ اس کی بنیاد کیا ہے ان کے اعتراض کی۔ دیکھیں، یہ پوری دنیا میں مسلم قانون ہے کہ اگر کسی شخص کے حوالے سے ایک جج نے یا اس کے کسی قریبی رشتہ دار نے، بیوی نے کوئی موقف اپنایا ہے تو پھر اس شخص کو، اس جج کو مقدمہ نہیں سننا چاہیے۔ پولیس کے معاملات میں کسی اور ادارے نے جس کا تعلق نہیں بنتا مداخلت کی تو پھر احتجاج ہوگا، پرامن احتجاج ہوگا، اور احتجاج وہاں ہوگا جہاں ہونا چاہیے، وہ ہو یا کوئی اور دفتر ہو۔ احتجاج ہوگا لیکن کسی گملے کو، کسی پتے کو بھی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ یہ ایک متفقہ رائے تھی۔ جو کچھ 9 مئی کو ہوا، ہم کہتے ہیں اس کی شفاف انکوائری کرائی جائے۔ اگر کوئی اس کے لیے ذمہ دار ہے، وہ 30 لوگ ہیں، 40 لوگ ہیں، 50 لوگ ہیں، تو ان کو سزا دیجیے۔ لیکن یہ ممکن نہیں تھا کہ آپ 20 گھنٹوں کے اندر 10,000 لوگوں کو پورے پاکستان میں گرفتار کر لیں۔ یہ پہلے سے بنائی گئی ایک سوچی سمجھی چال تھی۔ ہم اس چال کے لیے چاہتے ہیں کہ ایک شفاف جوڈیشل انکوائری ہو تاکہ پتہ چلے کہ اس دن ہوا کیا۔ جو سزاوار ہے، جو قصوروار ہے، اس کو ضرور سزا دیجیے، لیکن اس کو بہانہ بنا کر آپ پاکستان کے عوام پر حملہ نہیں کر سکتے۔ اس حملے کو ہم نے پہلے بھی پسپا کیا ہے۔ 8 فروری کو پاکستان کے عوام نے کروڑوں کی تعداد میں نکل کر ووٹ ڈالا، پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، عمران خان کو ووٹ دیا، اور آپ کی تمام چال جو تھی اس کو شکست دی۔ آئندہ بھی ایسا ہی ہوگا۔ لہٰذا آپ سے استدعا کی جاتی ہے کہ جھوٹ کا سہارا لینا چھوڑ دیجئے۔ فریب پر قائم حکومت پاکستان کو آگے لے کر نہیں جا سکتی۔ اس ایک فریب کو بچانے کے لیے آپ کو روز 10 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، آپ کو روز بربریت کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں اور یہ سب کچھ کرنا چھوڑ دیں۔ میں گزارش کروں گا اپنے دوستوں سے، ملک صاحب سے، ورک صاحب سے، پنجوتا صاحب سے، آپ بھی کچھ فرمائیے۔ کسانہ صاحب، تھینک یو۔ جی آپ کی جماعت قومی اسمبلی میں بھی ہے، سینٹ میں بھی ہے، ایک صوبے میں آپ کی حکومت ہے۔ ظاہر ہے جب تک کوئی انگیجمنٹ نہیں ہوگی تب تک معاملات درست سمت میں نہیں جائیں گے۔ آپ کے کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ حکومت کے ساتھ یا اداروں کے ساتھ معاملات بہتر کیے جائیں۔ خان صاحب نے کل ایڈمیشن کیا کہ 9 مئی سے پہلے انہوں نے جی ایچ کیو کے سامنے بات کی تھی، صحافیوں کے سامنے یہ بات کی، 2 دفعہ کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کنو واقعے میں بھی پچھلی سماعت میں ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، لیکن کیندری حکومت نے اس کے برعکس ان کی پریس ریلیز جاری ہوئی، جس پر کل انہوں نے کہا کہ میں نے ایسا نہیں کہا تھا کہ اس میں سیکورٹی فورس انوالو ہے۔ تو یہ سارے معاملات جب تک چلیں گے، ظاہر ہے معاملات درست نہیں ہوں گے۔ آپ نہیں سمجھتے، آپ سینئر قانون دان ہیں، آپ جیسے لوگ پی ٹی آئی میں ہیں، تو کیوں نہیں انگیجمنٹ نہیں کی جا رہی؟ دیکھیے، انگیجمنٹ کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ ہم بالکل یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے جو کچھ ممکن ہے وہ کیا جائے۔ اس میں پی ٹی آئی اپنا حصہ ڈالے گی، پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی معیشت کے استحکام کے لیے۔ لیکن ہمارا کوئی اس میں نصب العین طاقت کا حصول اس وقت نہیں ہے۔ ہم بالکل یہ نہیں چاہتے کہ ہمیں طاقت ملے صرف اس لیے کہ طاقت ایک مطمع نظر ہے۔ ہم پاکستان کو بہتری کی طرف لے جانا چاہتے ہیں اور ہر قسم کی معقول بات ہم سننے کو تیار ہیں۔ آج اس حوالے سے بھی میری گفتگو ہوئی ہے، اس بات کو ہم آگے لے کر چلیں گے۔ یہ کہنا کہ پی ٹی آئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے، سراسر ایک الزام ہے، ایک لغو الزام ہے۔ ہم ہر اس بات کو سننے کو بھی تیار ہیں اور ماننے کو بھی تیار ہیں جس میں پاکستان کی فلاح ہو۔ جہاں عمران خان کو اگر گرفتار کرنا تھا تو پولیس وارنٹ لے کر آتی، ان کو گرفتار کرتی۔ رینجرز کو اسلام آباد ہائی کورٹ پہ دھاوا بول کر، اندر توڑ پھوڑ کر کے ان کو گرفتار کرنے کا کوئی حق نہیں تھا۔ یہ صریحاً ایک غیر آئینی عمل تھا، غیر قانونی عمل تھا۔ سپریم کورٹ بھی اس حوالے سے اپنی ججمنٹ دے چکی ہے کہ بالکل یہ غیر آئینی عمل تھا۔ اس حوالے سے اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو بالکل بجا ہے وہ احتجاج۔ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم جو مرضی کریں ہمارے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھے گی، لیکن توڑ پھوڑ، آتش زنی، بالکل اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ اس کی کوئی ہدایت تھی، نہ اس کا کوئی منصوبہ تھا۔ لہٰذا یہ الزام لگانا بالکل لغو بات ہے کہ جو اس دن ہوا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اس کی شفاف تحقیقات کرائی جائیں، کن لوگوں نے یہ کام کیا، ان کو آپ ڈھونڈیے، ان کو پکڑیے، سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں ہے، ان کو سزا دیجیے۔ لیکن پوری پارٹی پہ حملہ کرنا، 10,000 لوگوں کو مارنا پیٹنا، ان کی روزگار آپ نے ختم کی۔ روز میرے پاس لوگ آتے ہیں میرے حلقے سے جن کی چھوٹی چھوٹی دکانوں کو بند کر دیا گیا، کوئی آٹے کی چکی چلاتا تھا اس کو توڑ دیا گیا، کسی کا پیٹزا ہٹ تھا، شاپ تھی، اس کے ایک ایک کرسی اور اوون کو توڑا گیا جا کر۔ یہ بربریت جو ہے کسی کا حق نہیں تھا۔ ہم اسی لیے کہتے ہیں آگے بڑھو۔ بربریت کے ذریعے، زور کے ذریعے، گھمنڈ کے ذریعے یہ ملک نہیں چل سکتا۔
आपने सुप्रीम कोर्ट से भी लेकर दिया है PTI को, तो क्या ये लाजवाब कि चीफ जस्टिस देखिए चीफ जस्टिस साहब की ज़ात एक बात है, सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियती बेंच दूसरी बात है। 8 जज साहिबान ने एक स्टैंड लिया, हम उसको सराहते हैं, हम उसको सलाम करते हैं। लेकिन चीफ जस्टिस साहब के हवाले से अब इमरान खान साहब अपना मौक़िफ़ वाज़े कर चुके हैं और इस हवाले से एक दरख्वास्त भी आज या कल दायर हो जाएगी और उसके जो मंदरजात हैं उससे आपको नज़र आ जाएगा कि इसकी बुनियाद क्या है उनके एतराज़ की। देखिए ये पूरी दुनिया में मुसल्लम कानून है कि अगर किसी शख्स के हवाले से एक जज ने या उसके किसी करीबी रिश्तेदार ने, बीवी ने कोई मौक़िफ़ अपनाया है तो फिर उस शख्स को, उस जज को मुकदमा नहीं सुनना चाहिए।